नमस्कार। बालाकोट एयर स्ट्राइक तो आपको जरूर याद होगा। जी हाँ, जहां भारत ने 2019 में हमला किया था और इस हमले में लगभग 300 से भी ज्यादा आतंकी मारे गए थे। और इसको लेकर यानी कि इस पूरे मसले को, इस पूरे मुद्दे को बीजेपी ने खूब भुनाया भी और चुनाव में जीत भी हासिल की। लेकिन वहीं विपक्ष इस बात से हमेशा इनकार करता रहा कि भारत ने सर्जिकल स्ट्राइक ही नहीं की है। और अब वहीं बालाकोट एक बार फिर सुर्खियों में, क्योंकि इस बालाकोट पर पाकिस्तान ने एक बड़ा काम किया है। जी हाँ, पाकिस्तान ने बालाकोट स्ट्राइक रूट को फिर से खोल दिया है। कश्मीर में जो नई आतंकी तंजीम बनाई है, उसका घुसपैठ का रास्ता वही है जहां भारत ने सर्जिकल स्ट्राइक की थी। जी हाँ, आपको जानकारी देते चले कि ये रास्ता आतंक ट्रेनिंग के गढ़ मुजफ्फराबाद से होकर जाता है। और जैसे ही पाकिस्तान ने इस रूट को खोला, उसी के साथ भारतीय खुफिया एजेंसियों के कान खड़े हो गए। जानकारों की माने तो पाक पीएम इमरान खान ने भारत की विदेश नीति की जमकर तारीफ किया कि बस इसी बात से पाक फौज नाराज हो गई है और इसलिए ये कदम उठाया गया। कुछ साल पहले पाकिस्तान के लगातार बढ़ती आतंकी गतिविधियों से नाराज होकर भारत ने पाकिस्तान को संकेत देने की कोशिश की थी कि वो भारत में अपने आतंकी भेजना बंद कर दे और अपनी नापाक गतिविधियों को अंजाम ना दे। और इसके लिए भारत ने पाकिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक की थी। ये सर्जिकल स्ट्राइक पाकिस्तान में उन जगह पर की गई थी जहां पे आतंकी लॉन्च पैड के साथ मौजूद थे। और इस सर्जिकल स्ट्राइक से पाकिस्तान पूरी तरह से सहम गया था और कुछ समय के लिए तो देखिए उसने अपनी हरकतों पर लगाम लगाने की भी भरपूर कोशिश की थी। तो रक्षा मामलों के जानकारों की माने तो कुछ दिनों पहले खुफिया रिपोर्ट सामने आई थी, जिसमें कहा गया कि कश्मीर में आतंक फैलाने के लिए पाकिस्तान एक नया आतंकी गुट बना चुका है और उसमें शामिल होने के लिए विदेशी लड़ाकों को लाया जा रहा है। जब लड़ाके तैयार हो जाए तो फिर उन्हें बालाकोट रूट से फिर भारत भेजा जाएगा और इसी वजह से पाकिस्तान सेना में ये रूट खोला है। अब खुफिया दस्तावेज में खास तौर पर लिखा गया है कि पाक के नापाक प्लान के तहत जो आतंकवादी भारत आ रहे हैं, उन्हें बालाकोट रूट ही दिया गया है। दस्तावेज के मुताबिक ये आतंकी मानसेरा पीओके से होते हुए मुजफ्फराबाद ट्रेनिंग कैंप में ट्रेनिंग लेंगे। फिर देखिए कोटली निकयाल होते हुए मेडर और पूंछ के रास्ते भीमबर गली होते हुए भारत में घुसपैठ करेंगे। और भारतीय सूत्र के मुताबिक पाकिस्तान की फौजी हुक्मरान अपने प्रधानमंत्री इमरान खान से नाराज हैं, जिसमें इमरान ने भारतीय विदेश नीति की जमकर तारीफ की है। लिहाजा वो भारत को संदेश देने के लिए एक बार फिर उस रूट को खोल रहे हैं जहां भारत ने उन्हें कभी सर्जिकल स्ट्राइक की थी। लेकिन पाकिस्तान ये भूल गया है कि भारत एक सीमा तक तो बर्दाश्त करेगा, लेकिन जरूरत पड़ने पर फिर सर्जिकल स्ट्राइक करने से नहीं चुकेगा। हम वो बात सुनाते हैं जिसे पाक पीएम इमरान खान ने भारत की तारीफ कही थी, जिसमें और जिसे बाजवा को नागवार गुजरा। हमें ये फैसला करना है कि हमें किस तरह का पाकिस्तान चाहिए। मैं आपको आज मुझे अफसोस और तकलीफ भी होती है कहते हुए, हमारे साथ ही हिंदुस्तान आज़ाद हुआ था। मैं हिंदुस्तान भी बाकियों से बहुत बेहतर जानता हूँ। मेरी दोस्तियाँ भी थी, क्रिकेट की वजह से बड़ा मुझे रिस्पेक्ट भी मिला, प्यार मिला। मेरी लोगों से वहाँ वाकफियत भी बढ़ी है। मुझे बड़ा अफसोस है कि ये सिर्फ एक आरएसएस की आइडियोलॉजी की वजह से और ये जो कश्मीर में उन्होंने किया है उसकी वजह से हमारे ताल्लुकात नहीं हैं। लेकिन मैं आपको ये कह दूँ कि वो एक बड़े खुददार कौम है। कभी किसी की जुर्रत नहीं है कि वहाँ इस तरह की बात करें। किसी सुपर पावर की जुर्रत नहीं है कि वहाँ ये भी तस्वर कर दें कि जनाब वो यही कह दें कि जनाब अपने फॉरेन रिलेशन में वो कहें जो हम कह रहे हैं। अब देख रहे हैं वो रूसियों से हालांकि सारी सैंक्शंस लगी हुई हैं, वो कह रहे हैं जी हम तेल इंपोर्ट करते हैं, हमारे लोगों की बेहतरी है। तो इमरान खान का भी यही प्रॉब्लम है। मैं ये कहता हूँ कि किसी से हमारी लड़ाई नहीं है, ना मैं किसी का एंटी हूँ ना किसी मुल्क का एंटी हूँ। मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि जो मेरे लोगों के फ़ायदे के लिए पहली चीज़ वो है, मेरे 22 करोड़ लोगों के लिए, उसके बाद मैं दुनिया की बाकी चीज़ें मानने के लिए तैयार हूँ। लेकिन मैं अपने लोगों को कुर्बान नहीं कर सकता किसी और कौम के खातिर जो हमने वॉर ऑन टेरर में किया है। 80,000 अपने लोग हमने मरवाए, मुल्क तबाह करवा दिया। अब कोई पूछे भी कबायली इलाके में, कभी लोगों से तो पूछें उनके ऊपर गुजरी क्या थी। 35 लाख लोगों की नकल मकानी की। कभी किसी ने असेस किया कि वो सारी जंग में हम जो गए हैं, कभी कोई कमीशन बैठी है वो ये बताए कि हमें मिला क्या है।
میں آپ کو بتاتا ہوں, ہمارے یہاں جو صاحب اقتدار ہیں وہ ڈالرز کے لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں ہمیں جنگوں کے اندر پھنسا دیتے ہیں. ہم جب سوویت یونین کے خلاف جو ہم فرنٹ لائن اسٹیٹ بن گئے تھے, اگر ہم ڈالر امریکہ سے ایڈ لیے بغیر کرتے تو وہ بہت اچھی چیز تھی. ہم پھر اپنے بھائیوں کے لیے, افغانستانوں کی آزادی کے لیے ہم مدد کر رہے تھے. لیکن جب ہم کہہ رہے ہیں کہ جی یہ پینٹس ہے, ہمیں اتنے پیسے چاہیے, پیسے لے کے جب آپ کسی کے ساتھ شرکت کرتے ہیں وہ آپ کی عزت نہیں کرتے. جیسی وہ ہم افغانستان کا وہ روسی جب وہاں سے گئے 2 سال کے بعد پاکستان کے اوپر سینکشنز لگ گئی. کسی نے نہیں پرواہ کی کہ ہم نے کتنی قربانی دی. 5 لاکھ ریفیوجی 5 ملین 50 لاکھ پاکستان میں ریفیوجیز تھے. کلیشنکوف, سیکٹیرین ٹیررزم, وہ سارا اس کے کسی نے نہیں اپریشیٹ کیا کہ جی پاکستان, بلکہ انہوں نے سینکشن لگا دی کیونکہ وہ ہم تو پیسے دے رہے ہیں, اس لیے کوئی پرواہ نہیں. وہ پھر 9/11 آیا, پھر ہم ان کے ساتھ چلے گئے اور پھر ہم نے کہا جی ہاں ہم بڑی کوئی جنگ لڑ رہے ہیں. پہلے ہم فورن آکوپیشن کے خلاف جنگ لڑ رہے تھے, اب ہم کہہ رہے ہیں کہ جو فورن آکوپیشن ہے اس کے خلاف جو لڑتا ہے وہ دہشت گرد ہے اپنے ملک کو. تو کتنی پاکستانوں کی ذلت ملی ہمیں اس میں. کبھی آپ اینالائز کریں کہ اس سے ہمیں فائدہ کیا ہوا, نقصان کیا ہوا. مجھے پتہ ہے کیا نقصان ہوا, اور مجھے پتہ ہے کہ ہمیں اس سے کوئی فائدہ بھی نہیں اور اپریشیٹ بھی نہیں ہوا ہے, بلکہ وہاں بھی ذلت اٹھانی پڑی. تو میرا پوائنٹ یہ ہے کہ اس ملک نے کبھی یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہماری فارن پالیسی جب تک ہمارے لوگوں کی بہتری کے لیے نہیں ہوگی, ہم نے کوئی قسم کی فارن پالیسی نہیں بنانی. کیونکہ اب ہماری 22 کروڑ لوگ ہیں, ہمیں سب سے زیادہ کوشش کرنی ہے کہ کیسے ہم نے اپنے لوگوں کو غربت سے نکالنا ہے. وہ غربت سے ہم تب نکالیں گے جب ہم کسی کانفلکٹ کا حصہ نہ بنیں, جب ہم امن میں شرکت کریں لیکن جنگ میں کسی کے ساتھ شرکت نہ کریں. اگر کوئی کہے بیسس چاہیے تو نہیں ہم بیسس دے سکتے, کیونکہ ہم پہلے مار کھا چکے ہیں اس میں. اس لیے وہ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ان کو وہ لوگ پسند ہیں جو کہ ان کی ہر بات مانیں گے, جو کہیں گے کہ بیگرز آر ناٹ چوزرز, جو کہیں گے کہ جی پاکستان لائف سپورٹ مشین پہ تو مدد کرو. ان کو اس طرح کے لوگ چاہیے, یعنی جو پہلے سے ہی گرے ہوئے ہوں گے. وہ کہتے ہیں نا وہ طفل کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے, جو گھٹنوں کے اوپر بیٹھے وہ ان کو پسند ہے. لیکن میں اپنی یوتھ سے آج کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں, آپ کا مستقبل آپ کے ہاتھ میں ہے, ملک کی ساورنٹی آپ کے ہاتھ میں ہے. اپنی جمہوریت کو, اس کی حفاظت کون کرتا ہے؟ کوئی فوج نہیں کر سکتی جمہوریت کی حفاظت, کوئی باہر سے فورن پاور نہیں کر سکتی. قوم اپنی جمہوریت کی حفاظت کرتی ہے, قوم اپنی ساورنٹی کی حفاظت کرتی ہے. یہ جو ہماری ساورنٹی کے اوپر اٹیک ہوا ہے, میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں, آج آپ اس کے اوپر سٹینڈ نہیں لیں گے, آگے سے یہ ہوا کرے گا کہ جو بھی آئے گا نا پاور میں, جو بھی آئے گا وہ پھر سب سے پہلے دیکھے گا کہ جی آپ کو کوئی سپر پاور تو ناراض نہیں ہو رہی, اور وہ پھر وہی کرے گا جو وہ چاہیں گے, کیونکہ اس کو ڈر ہوگا کہ انہوں نے 5, 10, 15 ارب روپیہ خرچ کرنا ہے اور میری کرسی الٹا دینی ہے. اور وہ انہیں اپنی پاور بچانے کے لیے پھر وہ سارے, جس طرح یہ ہیں کہ بیگرز آر ناٹ چوزرز, اسی طرح کے لوگ آئیں گے. کوئی بھی جب تک قوم اپنی لیڈرشپ کے ساتھ نہیں کھڑی ہوگی اور قوم نہیں کہے گی کہ ہم اپنے ملک کو ایک آزاد ملک دیکھنا چاہتے ہیں, ہماری فارن پالیسی ساورن ہونا چاہیے, ہم اپنے ملک کے مفادات کے لیے, اپنی قوم کے لیے, ہمارے جو لوگ ہیں 22 کروڑ لوگ, ان کے فائدے کے لیے فارن پالیسی بنے گی. اور وہ فارن پالیسی وہ ہے جو ہم سب سے اچھے تعلقات رکھیں. ہم امریکہ کو بار بار ان کو سمجھائیں کہ ہم کوئی میں عمران خان اینٹی امریکن نہیں ہے, لیکن ہم نے بڑی بری حالات دیکھے ہوئے ہیں. ہم نے آپ کی ہم کوئی ٹیشو پیپر کی طرح استعمال ہونے والی قوم نہیں ہے کہ آپ استعمال کریں اور پھر پھینک دیں. ہم آپ کے ساتھ جو ایک ورڈ ہوتا ہے میوچلی بینیفٹ, آپ کو بھی جس کا فائدہ ہو ہمیں بھی فائدہ ہو. ون سائیڈڈ ریلیشن شپ کسی سے نہیں چاہیے. اور پھر میں کہتا ہوں ہندوستان کو دیکھ لیں, اتنی کسی کی جرت نہیں ہے, کسی کی جرت تھی کہ اس طرح کی بات کرتے ہیں ہندوستان میں. یورپین یونین کے جب ایمبیسڈرز نے یہاں بالکل پروٹوکول کے خلاف سٹیٹمنٹ دی کہ جی پاکستان کو روس کے خلاف سٹیٹمنٹ دینی چاہیے,